बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी रोशनी के मीनार हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हिस्सा 2। अभी चंद रोज़ ही गुज़रे थे कि एक दिन उस्मान बिन तलहा ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दार अरकम में दाखिल होते और नमाज पढ़ते देख लिया। उसने फौरी तौर पर घर आकर वालदा को मुत्तला किया और फिर आनन फानन ये खबर पूरे मक्का में फैल गई। हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दार अरकम से फारिग होकर हस्बे मामूल घर में दाखिल हुए तो वालिदा और चचा गज़बनाक हालत में मुंतज़िर थे। उन्होंने हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखते ही देश के आलम में नमाज से मुतल्लिक बाज़ पर्स की शुरू कर दी। जब मुतमईन ना हो सके तो घर में कैद कर दिया। वालदा का इसरार था कि अपने आबाई खुदाओं के मज़हब पर आ जाओ वरना पूरी ज़िंदगी कैद में रहोगे। असीरी के दौरान चंद मुलाजिम वक्त पर खाना पीना और ज़रूरियात ज़िंदगी देने पर मामूर थे। उन्हीं की ज़बानी मालूम हुआ कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर कुछ मुसलमान मुल्क हबशा हिजरत कर रहे हैं। चुनांचे किसी न किसी तरह कैद से छुटकारा हासिल करने के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से हबशा हिजरत करने वाले महाजिरीन में शामिल हो गए। हबशा पहुँच तो गए लेकिन दिल दार अरकम में छोड़ आए थे। चुनांचे चंद मुसलमानों के साथ वापस मक्का आ गए और सबसे पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िरी दी। वालिदा को इत्तला मिली तो उन्होंने पैगाम भेजा कि शहर में मैं तेरी मुंतज़िर हूँ, पहले मेरे पास क्यों नहीं आया? तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब भेजा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल मेरे लिए और कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाज़त देंगे तो आऊँगा। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो फरमाया, जाओ और अदब व एहतराम के साथ वालदा से मिलो। लिहाजा घर आए, वालदा से मुलाकात की, लेकिन वालदा को पहले से ज़्यादा मरहम पाया। उन्होंने पूछा, ए मसअब, तुम अभी तक इस गैर दीन पर कायम हो? तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, जी अम्मा जान, मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर कायम हूँ और आपको भी इसकी दावत देता हूँ। तो वालदा समझ गईं कि ये मामला प्यार और मोहब्बत से सुलझने वाला नहीं। चुनांचा उन्होंने चचा के साथ मिलकर एक मर्तबा फिर हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रस्सियों से जकड़ कर कैद करने की कोशिश की। इस मौके पर हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अम्मा, अगर इस मर्तबा फिर मुझे कैद करने की कोशिश की गई तो मैं इन सब को कत्ल कर दूँगा जो इस अमल में हिस्सेदार होंगे। तो बेटे के ये अज़ाइम देखकर वालिदा रोने लगी और कहा, मैंने तुझे तेरे हाल पर छोड़ दिया। हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वालिदा से लिपट गए
اور محبت بھرے لہجے میں بولے، پیاری ماں، میں تیرا خیر خواہ ہوں، بس تو ایک مرتبہ میرے ساتھ کلمہ پڑھ لے۔ یہ سن کر ماں نے کہا، مجھے چمکتے کے ستاروں کی قسم، میں ہرگز تیرے دین میں داخل نہ ہوں گی، میں تجھے اور تیرے دین کو چھوڑتی ہوں۔ جیسا جی میں آئے ویسا کر، البتہ میں اپنے دین پر قائم ہوں۔ طبقات ابن سعد۔ مسند شاہانہ سے غربت کی آغوش تک۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت گھر کو خیر باد کہا تو خالی ہاتھ تھے، کیونکہ والدہ نے انہیں کوئی چیز ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں دی تھی۔ جسم پر صرف ایک لباس تھا جسے دھو کر دوبارہ پہن لیتے، یہاں تک کہ وہ واحد لباس بھی انتہائی بوسیدہ ہو گیا اور اس میں پیوند لگانے کی نوبت آ گئی۔ سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مسجد میں بیٹھے تھے کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے۔ ان کے بدن پر چمڑے کے پیوند لگی ایک چادر تھی۔ جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دیکھا تو ان کے ناز و نعم کو یاد کر کے رونے لگے کہ کس حال میں وہ پہلے تھے اور کس حالت میں وہ ان دنوں تھے۔ سنن ترمذی۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بنی ہاشم کے ساتھ شعب بن ابی طالب میں محسوس ہونے والوں میں حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمیر بھی تھے۔ الاستیعاب۔ اسلام کے پہلے سفیر، معلم و مبلغ۔ بعثت کے 12ویں سال کے بعد مدینہ کے کچھ لوگ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس موقع پہ اسد رضی اللہ تعالیٰ بن زرارہ نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسے شخص کو ہمارے ساتھ بھیج دیں جو مدینہ کے لوگوں کو قرآن و اسلام کی تعلیمات سے روشناس کروا سکے۔ چنانچہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے ساتھ مدینہ روانہ کیا۔ صحیح بخاری۔ یہ حضرات اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں ٹھہرے۔ یوں اسلام کے اس لیے نئے مرکز میں تبلیغ کا کام، توحید کی دعوت، نمازوں کی امامت اور تدریس قرآن مجید کے فرائض انجام دینے لگے۔ سیرت ابن ہشام۔ دوستو، سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید واقعہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو،